अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। और मेरे प्यारे भाइयों, कैसी घूम रही है चाय? घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुंचाए। वाह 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 वाह। आ जाओ जी, कड्डो अपनियां चावां, कड्डो बिस्तर चो बाहर निकलो ते चावां कड्डो। और चाय के साथ आहा हा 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 सर जी, आहा हा हा हा, गाजर का हलवा, घर का बनाया हुआ गाजर का हलवा। ओ माय गॉड, अब आपके मुंह में पानी आए ही आए, आए ही आए। आ जाओ, जिन्हें जिन्हें खाना है आ जाओ, आ जाओ। ए देखो गरम किड्डा है, आए हाय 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 हाय। ਬਦਾਮਾਂ ਤੇ ਕਾਜੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਚਮਚ ਤੇ ਅਗਲੇ ਮੇਰੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਅੱਧਾ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਅੱਧਾ ਮੇਰਾ। ਇਹ लो, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। ओए होए होए होए, कैसा लग रहा है? सच सच बताओ। अस्सलामु अलैकुम। मुज़ाकरात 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 बढ़ गए, बढ़ गए, बढ़ गए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सारे टीवी चैनल पे इमरान खान के मुज़ाकरात। इमरान खान कोई भी बात कहता है ना, सारे टीवी चैनल उसके पीछे लग जाते हैं। सर जी यकीन करो, मैं कसम उठा के कह रहा हूँ कि इमरान खान नफसियाती मरीज़ है और चव्वल इंसान है, चव्वल तरीन इंसान है। लेकिन सर जी ये किसी की खुशकिस्मती होती है ना कि कोई चव्वल के भी कोई मुरीद पीर निकल आए। मैं लाहौर हाई कोर्ट जहाँ पे प्रैक्टिस करता हूँ ना, इधर एक पागल हो गया मेंटल बंदा, और वो नंगा फिरता था हमारे हाई कोर्ट के इर्द गिर्द ना, नंगा बिल्कुल, अलिफ नंगा जिसे कहते हैं ना, अलिफ नंगा। वो अलिफ समेत नंगा फिरता था और उसको ना काफ़ी लोग उसको खाने आके देते थे। कोई दोपहर को 2-3 बंदे आके खाना दे रहे थे, शाम को, रात को। एक दिन मैंने देखा बारिश में जनाब अली रक्शे पे एक बंदा बैठ के पानी, इतना इतना पानी के अंदर उसको जाके ढूंढ के तो उसको नाश्ता करवा रहा था। मैंने कहा या अल्लाह, देखें यार ये क्या माजरा है। अच्छा, बाद में तहकीकात करने से पता क्या चला कि वो नंबर गेम खेलने वाले बंदे थे। किसी ने मशहूर कर दिया कि ए जड़ा बाबा पागल है ना, नांगा बाबा, नांगा नंगे को नांगा बाबा। ए जेड़ा नंबर बोलेगा ना वही लाओगे तो थोड़ा ओ स्टेट बैंक वाले वो केड़े होंदे ने बांड, प्राइज बांड निकलणगे हैं, नांगा बाबा। अच्छा, वो करता क्या था, उसको कोई खाना वाना खिला, बिल्कुल ही पागल था वो, उसको कोई खाना वाना खिलाता था ना, वो कहता था दफा हो जाओ। वो कहते यार दफा हो जाओ, 3 नंबर वाला ले लिये, दफा हो जाओ 3 नंबर। ए लकी नंबर है, बाबे ने कह दिया 3 नंबर। फिर उसने कोई और आ गया बाद में, दूसरे दिन कोई और, उसने को बाबे को खाना दिया, ये वो, उसने कहा परे हट मर, परे हट मर जा। ओ 4 नंबर, लकी नंबर 4। इमरान जेड़ी गल जेल चो करदा है ना, रोजाना उल्टियां पुठियां गल्लां कर रहे होंदे, टीवी वाले चुक लेंदे ने, इमरान ने ये कहा है, इमरान ने ये कहा है। भाई वो किसी को ये भी तो देखो कि वो मेडिकल उसका चेकअप कराओ, वो नफसियाती मरीज है। मेरी ड्यूटी लगाओ, मेरे कानूनी टीवी के ऊपर कितने 10 डॉक्टर मैं ले जाऊंगा, वो उसका मुआयना करेंगे, वो बता देंगे यार ये नफसियाती मरीज है। नफसियाती मरीजों की भी किस्में होती हैं ना, वो जो चाहता है, वो कहते हैं ना जी, वो कोई किसी ने कोई कुत्ता लंघ के जा रहे सी, किसी ने उन्होंने कहा वो कुत्ता तेरा कान खो के लैके जा रहे, वो कुत्ते के पिछे दौड़ पिया। वो बाद किसी ने कहा अपने कान नू हाथ ते ला, उन्हें कान नू हाथ लाया तो कान इत्थे ही सी। जी यही हाल है इमरान खान का, यही हाल है। मुज़ाकरात ख़त्म हुए, खस कम जहां पाक। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कह रहा हूं, हम पहले दिन से ही कह रहे हैं कि तुम किससे मुज़ाकरात कर रहे हो। मैं आपको कितनी दफ़ा कह चुका कि गुलाम फरीदा दिल उथे दईए जिथे अगला कदर भी जाने।
عمران خان سے مذاکرات جڑا صبح دوپہر شام بدلتا ہے، جس طرح ڈاکٹر دوائی دینا نا، اے صبح دوپہر شام کھانی ہے دودھ نال، وہ صبح دوپہر شام اس کے بیانات بدلتے ہیں کہ اب ٹرمپ غلط ہے، اب ٹرمپ ٹھیک ہے، اب فلانا کام مذاکرات کرو، اب نہ کرو۔ اور جو اس کو ماننے والے ہیں وہ دفع ہو جاؤ والے پیر دی طرح، وہ کہتے ہیں عمران جو کہتا ہے نا، وہ عمران نے جمیمہ سے شادی کی، دیکھا کتنا پڑھا لکھا، آکسفورڈ کا پڑھا لکھا ہے، اس نے جناب جمیمہ سے شادی کی ہے، اور ظاہر ہے ہائی لیول کا بندہ ہے نا یار۔ پھر اس نے پنکی پیرنی سے کی جو 7 پردوں میں رہتی ہے۔ دیکھا عمران ہے ہی مذہبی، اس کو تو یورپ پسند ہی نہیں ہے۔ یہ اس کے ماننے والے ایسے پیدا ہو چکے ہیں، دفع ہو جاؤ نانگے پیر کی طرح، وہ اس کی ہر بات کو وہ کہتے ہیں دفع ہو جاؤ، دفع ہو جاؤ۔ 3 نمبر لکی نے بھائی، آپ یقین کریں ایسے ہی ماحول ہو گیا، ٹی وی پہ ریڈیو پہ عمران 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 چل رہا ہے، حالانکہ وہ سیدھا آپ کہیں تو وہ چول انسان ہے اور وہ نفسیاتی مریض ہے، اس کو سیاست کی ABC کا نہیں پتہ، اس کو کوئی اردو گنتی نہیں آتی، اس کو خاتم النبیین کہنا نہیں آتا، لیکن یہ کہتے ہیں جی نہیں جی وہ پہنچا ہوا ہے۔ ہاں جی، اسی بھی کہنے ہیں پہنچا ہوا ہے، پہنچاؤ جلدی اس نو۔ اچھا، پھر ایک اور نیا ڈرامہ نکل آیا جی، ملک ریاض بیریے نے کہا جی کہ تسی میرے پیچھے لگ گئے ہو، تو میں منہ کھولا نا تو پھر سارے منہ چھپاندے پھرن گے۔ تو آج عطا تار نے کہا کھول منہ، جڑا کھول نہیں کھول، بتاؤ۔ حکومت دیکھیں نا، حکومت کی پالیسیاں کمزور نہ ہو تو یہ جو باہر ٹاؤں ٹاؤں کر رہے ہیں نا، یہ وی لاگر، یہ آپ کو بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اب عمران ریاض بھاگ گیا ہے نا ادھر سے، جب ادھر بیٹھا تھا تو بڑا بہادر تھا، جب بھاگ گیا تو کہتے ہیں جان بچانی فرض ہے۔ یہ عمران آج جیل میں ہے نا، ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان، اور جب بھاگ جائے گا اسرائیل یا امریکہ یا برطانیہ تو کہیں گے جان بچانا بھی تو فرض ہے نا۔ یہ سر ایسے لوگ ہیں، میں ان کے ویلاگ سنتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ ان کا موقف کیا ہے۔ یقین کرو وہ کہتے ہیں جی اسی عمران دے نال ہاں ہر صورت ہے، چاہے اے سدھا لیٹے الٹا لیٹے، اسی یہ دے نال ہاں۔ تو سر جی کوئی بندے کی غیرت عزت بھی تو ہونی چاہیے نا، کوئی عقل بھی تو ہونی چاہیے، کوئی عقل مت بھی تو ہونی چاہیے۔ ہاں بلاؤ جی اس کو، عمران ریاض بحریہ والا ملزم مفرور ہے نا، حکومت اس کے پیچھے ریڈ وارنٹ جاری کرے، اگر وہ دم دبا کے معافی مانگتا ہوا نہ آئے حکومت کے پاس تو پھر کہنا۔ عادل راجہ کو پکڑو جو باہر وہ کرتا ہے، مہدی کو پکڑو، معید پیر زادہ کو پکڑو، صابر شاپر کو پکڑو، اس عمران ریاض کو پکڑ کے لاؤ، شہباز گل کو پکڑو نا، جب تم انہیں پتہ ہے کہ تم اس قابل نہیں ہو۔ یہ عمران کو بھی پتہ ہے کہ شہباز حکومت مجھے کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اس کو بھیجو ماچھ جیل، سیدھا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ کمال کرتے ہیں آپ۔ وہ اس لیے تو وہ روزانہ نئے نئے بیان دیتا ہے، روزانہ آج میں چائے پینی ہے تو آج میں لسی پینی ہے، چائے گرم ہے تو لسی ٹھنڈی ہے۔ سر جی وہ اس کا کوئی دماغ کام ہی نہیں کر رہا۔ پھر کہہ رہے ہیں جی اس نے عمران خان نے یہ جو مذاکرات ملتوی کیے ہیں نا آج، حکومت کہہ رہی ہے نہیں حالے بھی تسی رہو، اور عرفان صدیقی کا بیان آیا کہ تسی جلدی کیتی اسی تے تانوں جواب دین لگے ساں، حالے بھی تسی ایتھے ہی رہو، مذاکرات کرو ساڈے نال۔ وہ تو پیچھے سے کسی نے ڈنڈا چڑھایا ہے کہ مذاکرات ہن نہ لینا تسی۔ خواجہ آصف جیت گیا جی، خواجہ آصف اور ہمارا موقف ایک ہی تھا، نواز شریف اور مریم خواجہ آصف ہمارا موقف ایک ہی تھا قانونی ٹی وی کا، کہ جناب 9 مذاکرات ود دی 9 مئی والے، 9 مئی والوں کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے، یہ ہمارا تھا نا۔ تو یہی ہمارا موقف ہے اللہ کے فضل سے، اور یہی ہم جیت گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں عمران خان کے جو پاگل ہیں نا، تو وہ ایک گانا ہے کہ اس کے مرید ہر بندے کے، سر جی آپ آج کوئی مہم آرگنائزیشن بنا لینا، یہ آرگنائزیشن بنا لے کہ جی انگریزی کیپ پہننی ہے جی، انگریزی کیپ والے 1000 بندے آپ کو مل جائیں گے۔ آپ کہیں جی کہ نہیں ٹینٹ کرانی ہے جی، ٹینٹ کرانے والے 1000 بندے آپ کو مل جائیں گے۔ آرگنائزیشن بنائیں کوئی،
गुड्डी उड़ानी है जी, गुड्डी वाले मिल जाएंगे, कबूतर उड़ाना है, कबूतर वाले मिल जाएंगे। तो इमरान खान कहता है एक तुम ही नहीं तन्हा, एक तुम ही नहीं तन्हा, उल्फत में मेरी रुसवा, आहा, इस शहर में तुम जैसे दीवाने हजारों हैं। ठीक है, इसके हजारों लोग आ जाते हैं सर जी, आ जाते हैं। तो ये नांगा पीर जो है ना, इसको आप फारिग करें। और ये जो काले भूंड बैठे हैं, जिन्होंने खुद कहा था हमने काले भूंड है, उसने सुना जी कि फैसलों को महफूज कर लिया है जी सुप्रीम कोर्ट में। वो अब ये ज़बान ज़द-ए-आम फिक्र है कि अपनी ये इज़्ज़त इसको रास नहीं आ रही, मंसूर अली शाह को ये बेइज्जती करवा के जाएगा, पक्का है ये, पक्का। ठीक है, तो अब इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। ते होर सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है, तुहानू साड़ा हलवा कैसा लगा है, गाजर वाला, चाह कैसी लगी है, और तबसरा कीता करो सर जी। यह तुहाड़ा अपना चैनल है और चैनल दोस्तों के कोलों सबसक्राइब करवाओ। उन्होंने कहा जी कानूनी टीवी वकील साहब दा है ते सबसक्राइब करो। ए वकील साहब दा नहीं, ए साडा भी है, तुहाडा भी है, तेरा मेरा सबका कानूनी टीवी, तेरा टीवी मेरा टीवी, कानूनी टीवी, कानूनी टीवी। ओके सर, अल्लाह हाफिज। अस्सलामुअलैकुम। ले जी, मैं इधर हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आ गए और आज केस लगा हुआ था लाइफ इंश्योरेंस का। तो हम ये सारे अभी पेश हो के आ रहे हैं, तो फौरी तौर पे आपको हम इतला कर रहे हैं। ये केस अब सेनेडाई एडजर्न हो गया है। सेनेडाई एडजर्न का मतलब है कि जब हम एप्लीकेशन देंगे, उन्होंने भी सर बुला लो, सर आ जाओ, जब हम एप्लीकेशन देंगे, आ जाओ सर आ जाओ, जब हम एप्लीकेशन देंगे तो लग जाएगा ये। ठीक है, तो आज एक किस्म का गलती से लगा था, क्योंकि पिछली दफ़ा आर्डर में नहीं लिखा गया था, तो आज जज साहब ने लिख दिया है कि जब भी इसका बिल मंजूर हो जाएगा तो आप लोग एप्लीकेशन दे के ये केस पुट अप करा देंगे। हमें इसका ये फ़ायदा होगा कि अगर असम्बली में रिट्रोस्पेक्टिव बिल ना हुआ, यानी कि पीछे से ना हुआ, तो जो केस हमने किए हुए हैं ना, वो हम कह सकते हैं कि जी ये सारे केस मंजूर कर लो। ये इसका फ़ायदा है। ठीक है ना सर, आप क्या कहते हैं सर? ठीक, हाँ, ये डिस्कशन सही हुई है वहाँ पर। हाँ जी, ठीक है सर। तो आज ये बड़ा अच्छा आर्डर हो गया है, इसकी बाकी तफसील मैं आपको बाद में बताऊँगा।